बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं अदील मुमताज और मैं हूं पलवशा इकबाल। नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। चेयरमैन पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन न लड़ने का ऐलान। पार्टी की चेयरमैनशिप के लिए बैरिस्टर गौर अली खान को नामजद कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौर अली खान ने कहा है कि बैरिस्टर गौर पार्टी के आर्जी चेयरमैन होंगे। इस नामजदगी का मकसद -1 नहीं, पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन 2 दिसंबर को होंगे। हम इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराएंगे और इलेक्शन कमीशन का फैसला भी चैलेंज करेंगे। बैरिस्टर गौर अली एतमाद करने और नामजद करने पर चेयरमैन पीटीआई के शुक्रगुजार। कहा खान साहब जेल के अंदर हूँ या बाहर, वही पार्टी के चेयरमैन हैं और तायात रहेंगे और जब कहेंगे चेयरमैनशिप उनके हवाले कर देंगे। खातून जज धमकी केस में चेयरमैन पीटीआई की बरियत की दरखास्त मुस्तरद। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ खातून जज धमकी केस में बरियत की दरखास्त का फैसला सुना दिया। फैसले में कहा गया कि खातून जज धमकी केस में ट्रायल 20 दिसंबर को शुरू होगा। लापता बलोच तलबा बाजियाबी का केस वजीर दाखिला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश। वजीर आजम बैरून मुल्क होने की वजह से ना जा सके। 22 बलोच तलबा घर पहुंच गईं, 28 अभी भी लापता हैं। अटॉर्नी जनरल ने पेशरफ्त रिपोर्ट जमा करवा दी। हुकूमत की तमाम जल्द केसेस हल करने और मुतासरा फैमिली से मिलने की यकीन दहानी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा है कि रिपोर्ट जाहिर करती है कि मुल्क में कोई कानून बड़े दफातर में बैठे लोग खुद को मुस्तस्ना नहीं कर सकते। लगता है हम सब अगवा होंगे तो ही सीखेंगे। अगली समात पर लापता तलबा बाजियाब न हुए तो वजीर आजम के खिलाफ पर्चे का हुक्म होगा और आप सबको घर जाना होगा। समात 10 जनवरी तक मुलतवी। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकर 2 रोजा दौरे पर कुवैत पहुंच गए। कुवैती क़यादत से मुलाकात के लिए अल बयान महल पहुंचने पर वजीर आजम को कुवैती अमीरी गार्ड के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। कुवैत के वली अहद से मुलाकात में तवानाई, IT, लेबर, मादनियात समेत दीगर गहरे इक्तसादी रवाबित कायम करने के अज़्म का इजहार। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इवन फील्ड रेफरेंस में साबिक वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ को बरी कर दिया। नैब ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरियत के खिलाफ अपील वापस ले ली। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने कहा है कि मैंने तमाम मामला अल्लाह पर छोड़ दिए थे, अल अजीजिया का फैसला भी अल्लाह पर छोड़ रखा है। हेडलाइंस आपने जानी, अब रुख करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। आपको बताएं कि जिला राजनपुर के 314 सरकारी स्कूलों में ECCE क्लासरूम्स फर्नीचर की खरीदारी के हवाले से ओपन सेशन का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम डायरेक्टर, PMIU डिप्टी कमिश्नर समेत तालीमी अफसरान, हेडमास्टर, स्कूल की कौंसिलों के मेंबरान बाहिमी मुशावरत से फर्नीचर की खरीदारी अमल में लाई जा रही है। इस मौका पर प्रोग्राम डायरेक्टर मोहम्मद फारूक रशीद का कहना था कि पंजाब ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट 3 से 5 साल के बच्चों के लिए मयारी तालीमी सहूलियात की फराहमी के लिए मुसलसल कोशिश है और उम्र की मुनासबत से फर्नीचर की फराहमी बच्चों को बेहतरीन तालीमी माहौल फराहम करने में अहम किरदार अदा करेगी, जिससे स्कूलों में दाखिले की शरह में इजाफा होने के साथ साथ तालीमी कारकर्दगी की बेहतरी में मदद मिलेगी। सकरम थाने के रिश्वत लेने वाले 4 एहलकारों को सिविल कोर्ट लाया गया। चारों एहलकारों को कौमी क्रिकेटर सुहेब मकसूद और आमिर यामीन से रिश्वत लेने के इल्जाम में जिस्मानी रिमांड के लिए एडिशनल मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया। एडिशनल मजिस्ट्रेट ने चारों एहलकारों को 1 दिन का जिस्मानी रिमांड की इजाजत देते हुए कल चारों पुलिस एहलकारों को कोर्ट में पेश करने का हुक्म दे दिया। मानावाला में गोली लगने से एक शख्स जान बहक हो गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक नवाही गांव नवा पिंडोरका में गोली लगने से एक शख्स जान बहक हो गया। कॉलर के मुताबिक पुरानी दुश्मनी की वजह से मुखालिफिन ने घर आकर फायरिंग की। रेस्क्यू इतला मौसूल होते ही रेस्क्यू कंट्रोल ने फौरन इमरजेंसी गाड़ी रवाना की। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम ने जान बहक शख्स की लाश को पुलिस के हवाले कर दिया। जान बहक शख्स की शनाख्त खालिद वल्द याकूब 55 साल साकिन नवा पिंडोरका से हुई। असिस्टेंट कमिश्नर चंबड़ अब्दुल शकूर सोलंकी का संजर चांग शहर का अचानक तफसीली दौरा।
یوریا بھان کی دکانوں کا وزٹ کے دوران دکانداروں کے خلاف قانونی کارروائی۔ اسسٹنٹ کمشنر چمبڑ کا کہنا ہے کہ جو بھی یوریا بھان بلیک پر فروخت کرے گا ان کے خلاف کارروائیاں کی جائیں گی، جس پر اسسٹنٹ کمشنر کا مزید کہنا تھا کہ آج بھی ہم نے یوریا بھان فروخت کرنے والوں پر قانونی کارروائی کرتے ہوئے دکانیں سیل کی ہیں، جس پر اسسٹنٹ کمشنر چمبڑ کا کہنا ہے کہ کسی کے ساتھ بھی کوئی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ ضلعی انتظامیہ اوکاڑا کی طرف سے اب چمکیں گے گاؤں کے نام پر 800 روپے فی دکان اور 200 روپے فی گھر سے ٹیکس وصول کیا جانے لگا۔ تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں حویلی لکھا سے شاہد سعید وٹو۔ بالکل، میں اس وقت موجود ہوں حویلی لکھا کے نوائی علاقہ ہیڈ سلیمان کی کے مقام پر۔ ضلعی انتظامیہ اوکاڑا نے اب چمکیں گے گاؤں کے نام پر 800 روپے فی دکاندار سے ٹیکس وصول کرنا شروع کر دیا، اور اسی حوالے سے یہاں پر مقامی لوگ موجود ہیں تو میں ان سے جاننا چاہوں گا کہ ان کا کیا کہنا ہے ضلعی انتظامیہ نے جو ٹیکس لگایا ہے اس حوالے سے۔ جی آپ کیا کہیں گے؟ السلام علیکم جی، یہ بہت بڑی زیادتی ہے کیونکہ لوکل گورنمنٹ نے جڑا ہے پہلے ہی عوام بہت زیادہ مہنگائی کی وجہ تو پریشان ہے، تو لوکل گورنمنٹ نے بہت زیادہ زیادتی کی ہے۔ صفائی دے نام تے جڑا 400 تے 800 روپیہ ٹیکس لے رہے، میری اپیل ہے وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب نو کہ ان دے تے ایکشن لے کے تے یہ ختم کرایا جائے جی۔ جی آپ کیا کہیں گے؟ جی بہت بڑی زیادتی ہے، تقریباً بہت بڑی زیادتی، کیونکہ ہر بندہ اس قابل نہیں ہوندا کہ وہ آدھے اننے پیسے دے سکے، تے لہٰذا جڑا ٹیکس ہے انہوں معاف کیتا جائے۔ یہ بالکل سراسر زیادتی ہے، ہر بندہ اپنی روٹی بہت اوکھی پوری کرتا ہے، ہر دکاندار روندا پھردا ہے کہ انہوں دی پوری نہیں پیندی، ٹھیک ہے۔ لہٰذا اس صفائی دے نام تے جڑا تسی یہ ڈھونگ ہے یا یہ پیسے کہہ رہے ہیں ٹیکس وغیرہ، یہ لہٰذا سراسر غلط ہے، ٹھیک ہے۔ تے انہوں ڈس ایگری کیتا جائے، ٹھیک ہو گیا، انہوں ڈیکلائن کرو سارے، ٹھیک ہے، بالکل کوئی پے نہ کرو، تے باقی زیادتی ہے، میں تو یہ کہاں گا غریب نہ زیادتی ہے جی۔ جی آپ کیا کہیں گے؟ جی السلام علیکم سر، جڑا ہے انہوں نے لوکل گورنمنٹ نے ٹیکس لایا ہے فی دکاندار نو 800 روپے، یہ سراسر زیادتی ہے۔ عوام پہلے ہی بوجھ تھلے دبی پئی ہے، اتوں نویں ٹیکس نے، گھراں دے بھی ٹیکس، دکاناں دے بھی ٹیکس، اسی اتوں بجلیاں دے بل تار کے بڈھے ہوئے پے ہیں۔ تے زیادہ مہربانی کی جائے جڑی گورنمنٹ پنجاب دی ہے بہت زیادہ اپیل کی جاتی، کم از کم غریب آدمی کا خیال کرو۔ زندہ باد۔ جی جیسا کہ آپ نے مقامی لوگوں کی گفتگو سنی، ان کا کہنا ہے کہ لوکل گورنمنٹ اوکاڑا نے جو عوام پر صفائی کے نام پر ٹیکس لگایا ہے وہ انتہائی ظلم اور زیادتی ہے، لہذا اعلیٰ حکام اس بات کا نوٹس لیں اور فی الفور اس ٹیکس کو ختم کیا جائے۔ کیمرہ مین محمد محسن کے ساتھ شاہد سعید وٹو، A1 ٹی وی ہیڈ سلیمان کی حویلی لکھا۔ A1 ٹی وی کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔ A1 ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔